पर इंशाल्लाह लजीम भी कुछ वक्त में शुरू होगा। जो चीज़ें मैं बताता हूँ उसको बहुत ध्यान से सुनिए, जो आसानी होगी आपके पकड़ने में। सबसे पहला आपके पासपोर्ट का जो फ्रंट पेज है उसको खोल लीजिएगा और टिकट की कॉपी अभी हाथ में रखिएगा। टिकट की कॉपी और ये पेज, गेट पे जब आप जाओगे तो गेट के अंदर ये एंट्री के लिए आपको दिखाया जाएगा, जिसके बाद आपका नाम और ये चीज़ें देख करके आपको अंदर छोड़ा जाएगा। अंदर जब काउंटर पर पहुँचोगे, सऊदी एयरलाइंस की फ़्लाइट है आपकी, जहाँ पर आपका वीज़ा, टिकट और पासपोर्ट तीनों ही चीज़ें लगाएंगे। हाथ में जो सामान है उसके अंदर जो हाथ में रखना है वो हाथ में रखिएगा, बाकी बैगेज में सामान अपना डाल दीजिएगा। एक चीज़ का ख्याल रखिए, बैगेज के अंदर कोई भी पावर बैंक, जो मोबाइल चार्ज करने वाला आता है, वो नहीं रखना, ठीक है। वो अगर रखोगे तो आपका बैग बॉम्बे रहेगा, आप वहाँ रहोगे, इसके लिए वो हाथ में रखिएगा। दूसरा, खाने पीने का जो सामान है वो फेंकना पड़ेगा, इसके लिए बैगेज में डाल दीजिएगा ताकि सलामत रहे। चाकू, तेल, इस तरह की कोई भी चीज़ हो वो काम नहीं आएगी, उसको निकलवा के बैगेज में डालना। खाने पीने का आइटम हो या कोई ऐसा एक्सपीरियंस जैसा दिखता हो, फेंकने लगा दिया जाएगा। उन सारी चीज़ों का ख्याल रखिएगा। जब आपको ये दिखाओगे उसके बाद में वो बोर्डिंग कार्ड इशू करेंगे, जहाँ आपको फ़्लाइट के अंदर संभाल करके रखना है, उसमें आपका सीट नंबर और गेट नंबर लिखा होगा। जो गेट नंबर इंतजार करना है तो वहाँ जाकर के जिस तरीके से फ़्लाइट के लिए बोर्ड करने बोला जाए, जो गेट नंबर को वहाँ बोर्ड करके आसानी से बैठिएगा। फ़्लाइट आपकी डायरेक्ट है जो सीधे जिद्दा उतरेगी, जहाँ आपके ग्रुप लीडर उमर भाई रंग वाला रहेंगे। अगर कोई 19-20 किसी को है तो उमर भाई से आप बात कर सकते हो, वो सारी चीज़ें समझाएंगे। वहाँ जब एयरपोर्ट पर आप उतरोगे तो एयरपोर्ट के अंदर सेम प्रोसीजर होगा, बस में आपको ले जाया जाएगा वहाँ सऊदी के अंदर उतार करके। उसके बाद में आपकी फिंगरप्रिंट्स ली जाएगी, फ़ोटोग्राफ ली जाएगी, आपका वीज़ा और ये देखेंगे। उसके बाद आपको वहाँ एंट्री गेट का थप्पा लगेगा, जिसके बाद आप बाहर निकल सकोगे। उससे पहले आप कोई बाहर नहीं निकल सकोगे। जब बाहर निकलोगे तो सबसे पहले अपना सामान जो है वो हाथ में ले लेने का और एक साइड में खड़े हो जाना। जितने लेडीज़ को वाइट दुपट्टे दिए वो मेहरबानी करके अभी यहीं से पहन ले, उसकी वजह यह है कि धूप।
جانے کی توفیق نصیب فرمانا، پورے سفر کے اندر درود شریف کی کثرت کرنے کی توفیق نصیب فرمانا، ہماری دعا کو اپنے فضل و کرم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں قبول فرما، صلی اللہ علیہ نبی کریم علیہ آلہ وسلم۔ خدمت کرنے والا آدمی ہے وہ بھی انسان ہے، دوسرا آپ اگر اللہ کے مہمان ہو تو یہ بھی دھیان رکھیے کہ آپ سے ثواب جتنا ہے گناہ بھی نہ ہو، اس کا خصوصاً خیال رکھنا ہے آپ سبھی لوگوں کو۔ دوسرا، اگر آپ کے کوئی مہمان ہے تو آپ پہلے ہی بتا دیجئے گا، اس کے کھانے کے چارجز ہوں گے۔ ہوٹل کے اندر کسی کو بھی باہر کے آدمی کو لا کر کے آپ بلائیے گا نہیں، اگر مینجمنٹ دیکھے گا پر ریال 50 ریال کے حساب سے آپ کے چارجز لے لیں گے تو اس کا بات کا برا مت لگائیے گا۔ ان ساری چیزوں کو کیوں بولتا ہوں؟ کیونکہ حاجی یہاں سے جاتا ہے، اپنے رشتہ داروں کو بلاتا ہے، وہاں رکھ لیتا ہے، تو ان ساری ہی چیزوں کا خیال رکھیے گا کہ وہ چیزیں آپ نے نہیں کرنی ہے۔ صدر اللہ پاکستان بات کریں، ان ساری چیزوں کا خیال رکھیے گا۔ دوسری، آپ گروپ لیڈر آپ کو جو ٹائم دے کہ بھائی زیارت کا یہ ٹائم ہے، اس وقت آپ آسانی سے فوراً نیچے آ جائے، مدینہ آپ جاؤ گے اس لیے آپ کا فی الحال پرابلم نہیں ہے، جیسے آپ مدینہ منورہ جاؤ گے پاک صاف ہو کے کوشش یہ کریے گا جو مرد حضرات ہیں خاص کر کے وہ سلام پیش کرنے چلے جائے آقا کے دربار میں۔ اور آپ کا جب سفر مکمل شروع ہو مکہ سے لیتے ہوئے، دو بس ہوں گی جن کی کاپی ان کے پاس رہے گی، وہ جب بس لیڈر کو دیں گے وہ وہاں سے آپ کو لے جائیں گے مدینہ۔ جب مدینہ پہنچو گے وہاں الگ گروپ لیڈر ملے گا جو آپ کے روم نمبر وغیرہ سارے آپ کو دے دے گا، وہاں جانے کے بعد ہی نام کے ساتھ بلائے گا، نام کے ساتھ آپ کھڑے رہو گے، روم کی چابی آپ کو دی جائے گی۔ آپس میں اگر کوئی ایک دوسرے کے ساتھ رہنا چاہتا ہے وہ انٹرنلی بدلی کرے، ہمارے جو نام ہمارے پاس آتے ہیں وہ آرڈر کاپی وہاں جاتی ہے کہ یہ نام پہ یہ آدمی رہے گا، تو وہاں کے گروپ لیڈر نصیب فرما،
ہمیں وہاں کی موت نصیب فرما, آمین آمین. ہمیں شہادت والی مدینہ منورہ کی موت نصیب فرما, آمین. قیامت کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نصیب فرما, آمین. قیامت کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما, آمین. عشق اور محبت کے جذبے کے ساتھ جانے کی توفیق نصیب فرما, آمین. پورے سفر کے اندر درود شریف کی کثرت کرنے کی توفیق نصیب فرما, آمین. ہماری دعا کو اپنے فضل و کرم سے رسول